सर आपसे गुफ्तगू का आगाज कर लूं, कोशिशें ऐसा लग रहा है कि जगह जगह से हो रही हैं मुज़ाकरात की। प्राइम मिनिस्टर भी बात करते हैं कि मुज़ाकरात होने चाहिए। अचकज़ई साहब ने भी एक एलामिया जो है वो अपने प्लेटफॉर्म से जारी किया, कहा मुज़ाकरात होने चाहिए। फिर ये नेशनल डायलॉग कमेटी वाला जो है मामला जो है वो ये भी सामने आ गया, लेकिन ये तो खैर बहुत ही ज्यादा नॉन स्टार्टर है। इस पर भी अपनी राय दीजिएगा। आपको इस वक्त जो मुज़ाकरात की बात है उसको आपका एनालिसिस क्या कहता है कि ये क्यों बार बार हो रही है, क्योंकि कहीं पर भी कोई सब्सटैंशियल हरकत नहीं हो रही सारे मामले को लेकर। थैंक यू सो मच। अब पहली बात तो ये है कि जो मुल्क के मसाइल हैं अंदरूनी और बैरूनी, इसमें तो कोई शक नहीं है कि डायलॉग होना चाहिए। आपने परसों का हवाला दिया, परसों भी DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। द बिगेस्ट थ्रेट टू द कंट्री इज टेररिज्म, और टेररिज्म पे भी हुकूमत और अपोजिशन एक जैसा नहीं सोचते। तो बाकी तो मईशत छोड़ दें, इलेक्शन रिफॉर्म छोड़ दें, गवर्नेंस के इश्यूज छोड़ दें, यानी जो मुल्क के लिए बिगेस्ट थ्रेट है टेररिज्म है, उस पे भी KP की हुकूमत और सोचती है, फेडरल गवर्नमेंट और सोचती है। इसलिए डायलॉग तो होना चाहिए। जो नेशनल डायलॉग कमेटी ने यकीनन एक एफर्ट किया है और वी शुड अप्रिशिएट, कम से कम जब से ये एक्टिव हुए हैं, उनके एक्टिव होने के बाद फिर राना सनाउल्लाह साहब भी बार बार मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं, अचकज़ई साहब ने भी मुज़ाकरात की बात की, यानी सब चाहते हैं मुज़ाकरात हों। लेकिन प्रॉब्लम जो है वो कंडीशंस हैं, प्री कंडीशंस हैं फ्रॉम बोथ द साइड्स। आई मस्ट से कि वो कह देते हैं कि जी 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन को नल एंड वाइड करार दें, हुकूमत छोड़ दें और हमें जो है हमारी 180 सीटें थी हमें आने दें। हुकूमत ये कहती है कि आप 8 फरवरी के इलेक्शन को चोरी शुदा वोट, चोरी शुदा इलेक्शन, चोरी मैंडेट कहना छोड़ दें, आप बात ही ना करें। लेकिन अल्टीमेटली मुज़ाकरात तो होंगे, क्योंकि एक आम तासुर है कि जी बानी PTI मुज़ाकरात नहीं चाहते, वो मुज़ाकरात नहीं करेंगे। लेकिन पिछले साल जब जनवरी में हुए थे, वो कमेटी किसने कॉन्स्टिट्यूट की थी? उन कमेटी के मेंबर्स के नाम किसने दिए थे? इसमें हॉक्स आ जाते हैं, उनकी वजह से मुज़ाकरात नहीं हो पा रहे। अभी मुझे ज़ाती तौर पर भी कोई नियर फ्यूचर में जी सर किस तरह से आगे बढ़ेंगे इसके ऊपर भी मजीद बात करते हैं, क्योंकि जो मुतालबात भी दोनों की तरफ से आते हैं वो भी नॉन स्टार्टर ही हमें तो लगते हैं। उमर साहब आप जो है वो थे भी नेशनल डायलॉग कमेटी की जो मीटिंग हुई उसमें, वहां पर जो एक एनवायरनमेंट था उस पर कमेंट कीजिएगा। दूसरा ये कि जो मैं बार बार नॉन स्टार्टर के लफ्ज इस्तेमाल करी हूँ, वुड यू अग्री कि उस प्लेटफॉर्म से शायद कुछ बनेगा नहीं और उसकी कोई हैसियत इसलिए नहीं रही कि जो इंपॉर्टेंट तीनों स्टेक होल्डर्स है, दोनों बल्कि इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर्स से दोनों नहीं आए? देखिए, अगर तो एक तो आपका शुक्रिया, मैं पहली बार आपके शो में आया, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम जी। दूसरी बात यह है कि देखिए, मुज़ाकरात जब आप कहते हैं होने हैं, तो मुज़ाकरात किस बात पे होने हैं और मुज़ाकरात किसके बीच में होने हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखें, फवाद चौधरी साहब हो गए या दीगर उनके जो अकाबरीन हैं, उनकी नेक नीति पे कोई शक नहीं कर रहा होगा, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि कोई भी ऐसा प्रोसेस जिसको PTI के सपोर्टर या वोटर की बैक ना हासिल हो, आप कैसे समझ सकते हैं कि उसका एतमाद हासिल होगा? चले हम एक लम्हे के लिए समझ लेते हैं कि PTI नहीं चाहती, उन्होंने बायकॉट किया, वो वहां पे नहीं गए, तो क्या गवर्नमेंट ने या गवर्नमेंट के इत्तेहादियों ने उनको एक्नॉलेज किया? वहां तो नून लीग भी नहीं थी, वहां तो पीपल्स पार्टी भी नहीं थी। मतलब ये हुआ कि कोई भी जो स्टेक होल्डर है उनको ओन नहीं कर रहा था। अच्छा, अगर आप उनसे पूछें फवाद चौधरी साहब से या दीगर लोगों से कि चले गवर्नमेंट या अपोजिशन तो नहीं मान रही, एक और भी इस मुल्क की तीसरी हकीकत है जो सबसे बड़ी हकीकत है इस मुल्क की, तो क्या उनकी तरफ से आपको कोई ग्रीन सिग्नल है या उनकी आपको सपोर्ट है? तो वो यही कहेंगे जी अभी तो माहौल बन रहा है जी, सबसे बात हो जाएगी। उन्होंने एक वो कहते हैं ना हवाई कलाम, वो खड़ा किया हुआ है, लेकिन उसकी कोई बुनियाद नजर नहीं आ रही। और जब आप PTI एग्रीड नहीं होगी, और इसके बीच में देखें ना अभी सवाल क्या है, गवर्नमेंट खुद क्लियर नहीं है कि मुज़ाकरात किसके बीच में होने हैं। वो कभी कहते हैं जी 5 बड़ों के बीच में होने हैं, कभी वो कहते हैं जी ग्रीन सिग्नल प्राइम मिनिस्टर ने दे दिया है। भाई प्राइम मिनिस्टर जब कैबिनेट के फोरम के ऊपर बात करें, उससे बड़ा कोई फोरम हो नहीं सकता। अब इसके बाद ये है कि आप ग्रीन सिग्नल दिया है, परसों बताएंगे जी आज रेड सिग्नल दिया है, फिर येलो सिग्नल दिया है, कुछ सिग्नल्स के नाम बदलते जाएंगे। देखिए, हमें ये देखना है कि क्या मुज़ाकरात के बाद कोई ऐसा इकदाम हुआ जिससे सीरियसनेस नजर आए। यानी इमरान खान को आप कहते हैं कि वो मुज़ाकरात नहीं करना चाहते, उन्होंने 2 लोग कर दिए। चले तमाम हुज्जत के लिए सही, आप अचकज़ई साहब से बात तो करें ना, फिर पता चले कि अचकज़ई साहब के पास मैंडेट नहीं है, उनके पास अथॉरिटी नहीं है, वो सीरियस नहीं है। क्या गवर्नमेंट ने इस लम्हे तक कोई कमेटी बनाई है? बिल्कुल भी नहीं है। क्या गवर्नमेंट ने अपने इत्तेहादियों से मुशावरत मुकम्मल करके सबने बताया जी हम सब क्लियर हैं, ऑन बोर्ड हैं, हम इसको बात करेंगे? हमें वो भी नजर नहीं आ रहा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये जो पोलराइजेशन का एक माहौल है, इस वक्त एक तनाव है सियासी तौर पे, क्या उसमें कोई CBMs हुए हैं? मैं ये समझता हूं कि जिस दिन कोर्ट लखपत में कोई रिलीफ हुआ,
یا اڈیالہ میں خان صاحب کی جو اہلیہ ہیں ان کے حوالے سے کوئی خبر آئی تو پھر سمجھ آئے گی کہ گورنمنٹ سنجیدہ بھی ہے, وہ مذاکرات کرنا بھی چاہتی ہے. ہم پی ٹی آئی کو کرٹیسائز کر رہے ہیں, اسے گورنمنٹ کو قدم آگے بڑھانا ہے جس میں یہ نظر آئے کہ دیکھیں ول ہے. جب آپ ملاقات تک نہیں ہونے دے رہے, اب لوگ کہتے ہیں جی خان صاحب سے ملاقات اس لیے نہیں ہو رہے, وہ ماحول خراب کرتے ہیں. مجھے بتائیں سیاسی لوگوں کو آپ نے ایکسیس دی کس وقت ہے؟ آپ اجے زئی صاحب کو ایکسیس دیں, آپ باقی پولیٹیکل لوگوں کو ایکسیس دیں, بالکل ویسے ہی جیسے نواز شریف صاحب تک بلاول زرداری کو بھی ایکسیس دی, نواز شریف صاحب تک ان کی پارٹی کے لیڈران کی ایکسیس تھی. سیاسی لوگ جائیں گے, میچور سیاسی بات کریں گے, کوئی باہر اچھی بات آئے گی. جب آپ ان لوگوں کی بات کریں گے جو جن کا کوئی سٹیک ہی پولیٹیکل نہیں ہے, تو وہ جو بات کریں گے وہ تو پولیٹیکل میسج کو بھی صحیح کنوے نہیں کریں گے. تو اس میں ذمہ داری آپ پی ٹی آئی کے اوپر بعد میں آئے گی. آپ کو تمام حجت کے لیے سب سے پہلے گورنمنٹ کو کرنا ہے. ذمہ داری تو خیر ابھی اس وقت تو پتہ نہیں آپ اسداللہ صاحب آپ اگری کریں گے کہ نہیں کریں گے, لیکن ایسا لگتا ہے کہ اب دونوں کے اوپر ہی ہے. ایسا لگتا ہے کہ دونوں طرف سے ایک دوسرے کا بلف کال کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. وہ کہتے ہیں ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں, وہ کہتے ہیں ہم تیار ہیں. جب اسٹیٹمنٹ آ جاتی ہے پھر دونوں کی جماعتوں کے لوگ جو ہے نا اس بیان کے پیچھے پڑ جاتے ہیں. کوئی کہتا ہے وہ منت ترلا کر رہا تھا اس لیے ہم نے اسٹیٹمنٹ دی ہے, کوئی کہتا ہے نہیں جی یہ آئے تھے منتیں کر. ماحول کوئی نہیں, ایسا لگتا ہے بلف کال کریں ایک دوسرے کا, چاہتے ہیں کہ یہ پیچھے جائے تو اس پہ کرٹیسزم ہو. ایسا یہی بات سمجھ آتی ہے. بالکل ایسا ہی ہے. دیکھیں نا محمود اچکزئی صاحب کافی عرصے سے یہ کہہ رہے تھے کہ مذاکرات ہونے چاہیے, بات چیت ہونے چاہیے. کل انہوں نے کہا کون سا مذاکرات, کیسے مذاکرات, اور پھر انہوں نے کہا کہ 10,000 لوگ اگلے منگل کو اڈیالہ جائیں تو خان صاحب رہا ہو جائیں گے. تو مزاحمت اور مذاکرات تو پھر ساتھ نہیں چلتے. اب دیکھیں نا پاکستان تحریک انصاف نے تو یہ اسٹریٹجی شاید بنائی ہے کہ بھائی اگر مذاکرات کرنے ہیں تو محمود اچکزئی صاحب کر لیں, اور اگر مزاحمت کرنی ہے تو پی ٹی آئی کر لیں, تاکہ دونوں چیزیں پیرللی چلتے رہیں. لیکن ہم دوسری طرف بھی ویسے اسی قسم کی اسٹریٹجی دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگ مذاکرات کرتے ہیں کی بات کرتے ہیں, اور کچھ لوگ جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی بھی ان کے ساتھ کیسے مذاکرات ہو سکتے ہیں, یہ تو 9 مئی والے ہیں. تو وہاں پر بھی یہی رویہ ہمیں نظر آتا ہے. جہاں تک بات ہے دیکھیے نیشنل ڈائلاگ کمیٹی کی آج کے ایونٹ کی, اس پر میں تھوڑا سا کامنٹ اس لیے کرنا چاہوں گا کہ آپ کا سوال ابھی یہ تھا کہ اس میں سے کیا نکلا یا نکل سکتا تھا. ظاہر سب کے ذہن میں یہ سوال ہے, لیکن نکلا تو اس میں سے بھی کچھ نہیں تھا. ابھی تھوڑے دن پہلے جو 2 روزہ قومی کانفرنس ہوئی تھی اپوزیشن کے سب سے بڑے اتحاد کی, وہ سب سے معتبر اتحاد ہے اپوزیشن کا, اس میں بھی 2 دن بہت لوگوں نے بات چیت کی, اس سے زیادہ مقررین تھے, 2 دن تک ہوا, رات گئے تک چلا, لیکن اس کا کوئی آؤٹ کم نہیں تھا. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے باوجود اس طرح کی نشستوں کا ہونا, یہ ایک برین سٹارمنگ سیشن ہی آپ اس کو اگر تصور کر لینا تو پھر بھی برا نہیں ہے. مثلا آج جو کچھ لوگوں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا, جس میں بیرسٹر سیف کی بات جو ہے وہ بڑی کنونسنگ تھی. انہوں نے کہا کہ مسئلہ عمران خان کی رہائی کا نہیں ہے, اس پر تو گورنمنٹ اگری کیے بیٹھی ہے. مسئلہ تو یہ ہے کہ رہائی کے بعد عمران خان آ کر اس کے بعد والا جو فیز ہے اس میں کیا کریں گے, تو وہ چیزیں سیٹل نہیں ہو پا رہی. تو بیرسٹر صاحب کا موقف یہ تھا کہ آئیے اس ایشو کو ایڈریس کریں, کہ ہم بیٹھ کے یہ طے کریں عمران خان جب باہر آئیں گے تو اس کے بعد کیا کرنا. اور بیرسٹر صاحب وہ آدمی ہے جنہوں نے شاید اس موضوع پر عمران خان سے سب سے زیادہ ملاقات کی ہے. میرا ایک اور بھی ویسے کنسرن ہے, بیرسٹر سیف کس کی نمائندگی کر رہے تھے؟ پاکستان تحریک انصاف بائیکاٹ کیا. لیکن چلیے آپ کہہ لیجیے کہ فواد چودھری صاحب کے دوست ہیں, لیکن میرا خیال میں ان کا یہ حوالہ زیادہ معتبر ہے کہ عمران خان کی رہائی کے لیے ہونے والی جو ملاقاتیں ہیں وہ سب سے زیادہ بیرسٹر صاحب جو ہیں انہوں نے کی ہے. اور ٹائمز میں بھی جو ہے وہ اڈیالہ کے دروازے ان کے لیے کھل جایا کرتے تھے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس سلسلے میں ایک اہم کردار رہے ہیں. تو دیکھیے چلیے مفاہمت یا مزاحمت یہ ایک موضوع تو ہے, لیکن اس طرح کی بات چیت کا روزانہ کی بنیاد پر ہونا, تیزی کے ساتھ ہونا اور زیادہ ہونا, یہ اپنے طور پر امپورٹنس کا حامل ہے. فواد چودھری کی پر آپ یہ اعتراض کر سکتے ہیں کہ بھائی یہ کس کے کہنے پر ہو رہا ہے, یہ اس کے پیچھے کون ہے. اگر یہ آپ کا اعتراض ہے تو یہی ایک طرح سے دیکھا جائے تو ان کی اسٹرینتھ بھی ہے. پھر زیادہ اس کو ویلیو دینا چاہیے کہ اگر کسی کے کہنے پر ہو رہا ہے پھر تو یہ امپورٹنٹ ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ, اور وہ اس کو ڈینائی بھی ویسے نہیں کرتا فواد چودھری صاحب. جب ان کی ملاقات ہوئی تھی کوٹ لکھپت میں تو انہوں نے اس وقت بھی ڈینائی نہیں کیا تھا. تو میرا یہ خیال ہے کہ چلیے اسی کو ایک چانس دے کے دیکھ لیں, ہو سکتا ہے اس میں سے کچھ برآمد ہو جائے. اس میں سے کچھ برآمد ہو جائے. اچھا یہ جو یہاں پر ساری بات براتا صاحب جو ابھی آپ نے بھی گفتگو کی, یہاں پر بھی جو بات چیت ہوئی, دونوں طرح سے ڈائلاگ ہونا چاہیے, بات چیت ہونی چاہیے, یہ ہم باتیں تو سنتے ہیں, لیکن یہ جو بات ابھی یہاں پہ کانفیڈنس بلڈنگ میجرز والی ہوئی, وڈ یو اگری ود دس سر کہ کانفیڈنس بلڈنگ میجرز یا پہلا قدم آگے بڑھ کر حکومت کو ہی دکھانا پڑتا ہے؟ حکومت کرے گی تو اس کے بعد اگر پی ٹی آئی اپوزیشن لیڈ فالو نہ کرے تو پھر تو آپ بلیم کر سکتے ہیں ان کو, لیکن حکومت کی طرف سے بھی خالی ایک بیان آ جانا اور اس کے بعد اس بیان کو بھی گرا دیتے ہیں, جو پرائم منسٹر کی کابینہ کے لوگ ہیں وہ سارے گرا دیتے ہیں, ایسی کی تیسی پھیر دیتے ہیں اس بیان کی, بچتا کچھ نہیں ہے اس کے اندر. تو گورنمنٹ کی طرف سے یہ ایک ویکنس ہے کہ کوئی معاملات آگے نہیں بڑھ رہے. دیکھیں نا, گورنمنٹ ہو یا اپوزیشن ہو, آپ نے کوئی بھی ڈیمانڈ رکھنی ہے اس کے لیے بیٹھیں گے تو صحیح نا, آپ ٹیبل پہ تو آئیں گے نا, آپ کوئی چیز لے کے تو آئیں گے نا. وہ کچھ نہیں آ رہا نا. مثلا کانفیڈنس بلڈنگ میئر یہ تو نہیں ہے کہ 9 مئی والوں کو چھوڑا جائے. کانفیڈنس بلڈنگ میئر یہ تو نہیں ہے کہ
कोर्ट की तरफ से है तोशाखाना 2 में सजा या 190 मिलियन स्टर्लिंग पाउंड में है, तो गवर्नमेंट, अगर मैं एक्सपेक्ट करूं कि आज गवर्नमेंट जो है वो तोशाखाना में सजा है या उसमें 190 मिलियन स्टर्लिंग पाउंड में है, तो गवर्नमेंट एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के जरिए राइट ऑफ कर देगी, ये पॉसिबल नहीं है। हाँ, ये जो मुलाकातों वाला मामला है, इस पे मैं खुद कहता हूं कि मुलाकात करवाएं हुकूमत, और होती भी रही हैं। दूसरी तरफ से फिर वो नंबर आ जाते हैं कि इतनी बार फलां मिला, इतनी बार फलां मिला, इतनी बार फलां मिला। यानी इन नटशेल, इन एब्सोल्यूट टर्म में कोई ये नहीं कह सकता कि मुलाकातें नहीं करवाई गई, और कोई ये भी नहीं कह सकता जी रेगुलर मुलाकातें हो रही है। कोर्ट का ऑर्डर था, कोर्ट के ऑर्डर के प्रोसीजर के मुताबिक चीजें चलती रहीं, उसमें था खैर कोर्ट ऑर्डर में कि सियासी बातें ना हों, लेकिन अली अमीन खान गंडापुर को हटाने का वजीर आला का फैसला किसने किया? बाहर आकर खुद सलमान अकरम राजा साहब ने कहा कि खान साहब का हुक्म है। ये भी प्रॉब्लम है कि अगर वो ये ना कहें कि खान साहब का हुक्म है तो फिर कोई मानेगा नहीं, क्योंकि बात तो सिर्फ बानी पिटियाई खान साहब की मानी जाती है। इसलिए ये जो डेडलॉक है, मैं अगेन कहूंगा कि फवाद चौधरी साहब एक्टिव हुए हैं, इमरान इस्माइल साहब एक्टिव हुए हैं, महमूद मौलवी साहब एक्टिव हुए हैं। कुछ हम जो बात कर रहे हैं, अगर ये इनिशिएटिव ना होता तो हम ये बात ही ना कर रहे होते। देखिए ना, एक एजेंडा तो बन गया ना अभी तक। आप लोग ये कह रहे हैं कि ये भी खुशाइंद